अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। नाज़रीन, नूर मुकद्दम केस के अंदर आज आपके साथ वो हक़ाइक़ शेयर करूँगा कि ये केस का पासा कैसे पलट सकता है। जो लोग कहते हैं उसकी हकीकत क्या है। मुबशर साहब ने भी ये बात कई दफ़ा की, मैं भी पहले कर चुका हूँ। वो आज आपके साथ कुछ हक़ाइक़ रखूँगा कि किस तरीके से टाइम गुजरने के साथ साथ चीज़ें बदलेंगी और बदल सकती हैं, और पास्ट में क्या एग्जाम्पल्स हैं इस तरह के केसेस की। ये बड़ी ज़रूरी चीज़ है क्योंकि अब तक जो अपडेट्स आई हैं उसमें कुछ रियलिटी है, कुछ फेक है, वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। और दूसरी बात ये कि इस टाइम पे यूट्यूब पे जहां नूर मुकद्दम की डेली के 20-25 लोग वीडियोस बनाते थे उस केस पे, अब 2 से 3 बन रही हैं, 4 बन रही हैं, इससे ज़्यादा नहीं बन रही। ट्विटर पे ट्रेंड होता था नूर मुकद्दम का, बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। मीडिया पे ये खबर ख़त्म हो चुकी है। ये भी चीज़ें असर करती हैं क्योंकि केस डिले होता जाता है और चीज़ें अवाम की नज़रों से पीछे चल जाती हैं और फिर वो मुल्ज़िम जो थे अपनी मर्ज़ी की हरकतें करते हैं। तो इसलिए इस केस पे बात करना बड़ा ज़रूरी है डेली बेसिस पे, क्योंकि अब आप देखें वो आयशा अकरम लाहौर वाला किस्सा आ गया और उसकी खबरें सब ने देना शुरू कर दी हैं इस टाइम तक, जब तक नया किस्सा नहीं आएगा, नई ब्रेकिंग न्यूज़ नहीं आएगी। और नूर मुकद्दम का केस पीछे जा चुका है। और आयशा अकरम का आप अंदाज़ा लगा लें, क्योंकि मैं इसलिए कहूँगा उस पर भी जोर ना दें क्योंकि वो भी नूर मुकद्दम और उसमें बड़ा फ़र्क है उस केस में। और दूसरी बात ये कि आयशा अकरम पहले जब उसके साथ सब कुछ हरासमेंट हुई, उससे अगले दिन वो वीडियोस बना रही थी, तस्वीरें लगा रही थी बाल स्ट्रेट करके, और जब वो इकरारुल हसन गया तो दुपट्टा ले लिया। लेकिन जब दुपट्टे वाली दाल भी नहीं गली तो उसने आज एक इंटरव्यू में उबाया पहन के, बुर्का पहन के तो बैठ गई। तो कहने का मकसद ये है कि उबाया तो बहुत अच्छी चीज़ है, दुपट्टा भी अच्छी चीज़ है, लेकिन ये स्टेप अभी क्यों याद आ रहे हैं, उससे अगले दिन क्यों नहीं याद आए, पहले क्यों नहीं याद आए। चलो पहले भी नहीं आए, लेकिन उससे अगले दिन आप डांस कर रहे हैं, नॉर्मल है, और 2 दिन बाद आप जब मीडिया पे आते हैं तो आप ऐसे करते हैं। तो ये अकल शऊर वाले खुद समझ सकते हैं। इस पर इतनी बात ही काफ़ी है। असल बात जो करेंगे हम नूर मुकद्दम केस की। नूर मुकद्दम केस का जैसे मैंने आपको बताया पीछे चली गई बात सारी, और ये अब मामला जो सा है अदालत में है, लेकिन मीडिया पे नहीं है, और फैसला भी अदालत नहीं करना है। लेकिन उसमें एक चीज़ बड़ी, दो सवाल बड़े ज़रूरी हैं। एक, हर बंदे के ज़हन में आता है कि फैसला कब तक होगा, और दूसरा कि कैसे इस केस का रुख बदल सकता है। उस पर मैं ऑलरेडी 2-3 दफ़ा एक बात कर चुका हूँ जो आज मैं डिटेल में करूँगा। और मुबशर साहब ने क्योंकि रात को इस बात की, और बहुत से लोग उनको देखते हैं तो वो मुझसे भी पूछते हैं कि भाई उन्होंने ये बात की तो क्या इसमें क्या हकीकत है। तो पहले तो बता दूं, जो रात को उन्होंने बात की वो बिल्कुल हकीकत है, जो मैं एक्सप्लेन करूँगा और उसकी एग्जाम्पल दूँ, बल्कि उन्होंने नहीं दी, मैं देता हूँ आपको, कि नूर मुकद्दम केस के अंदर एक जो नई डेवलपमेंट है वो ये कि गवाह बनाने को अब तैयार हो रहे हैं, और वकील नहीं करके दिए अपने मुलाजमों को और थेरेपी वालों को। जाकर फैमिली ने उनको वकील नहीं करके दिए, बहुत पैसा उनके पास, लेकिन वकील नहीं करके दिए, क्योंकि अब उनको गवाह बनाया जा रहा है। उनका गवाह बनना ठीक है, ये गलत है। गलत इसलिए है बशर साहब के मुताबिक, और मैं भी यही समझता हूँ कि गलत इसलिए कि जब आप इस तरह गवाही देंगे और अगली अपील में, हाई कोर्ट में जाके, सेशन कोर्ट में आप अपनी गवाही चेंज कर देंगे तो केस सारा उलट जाएगा, चेंज हो जाएगा, कोई उसकी मानी नहीं रहेंगी पिछली चीज़ की। आप कह सकते हैं कि मुझसे ज़बरदस्ती गवाही दिलवाई, मेरी असल गवाही ये है। तो ये केस को डिले करा के चेंज करने की साजिश होती है, और ये इस तरह पहले बहुत हो चुका है। अब इसी तरीके से एक वाक़या आया शारफ जतोई का और शाहज़ेब का। वो शाहज़ेब खान दादा जो थे एंकर हैं, उन्होंने उसको बहुत हाईलाइट किया, उठाया और कहा कि मैं आपके साथ खड़ा हूँ। वो शाहज़ेब, उसका भी नाम था, वो जो जिसका मर्डर हुआ। और शारफ जतोई जो सा पहले दिन से विक्ट्री का साइन बना के निकलता था और आखिरी दिन भी विक्ट्री का साइन बना के निकल गया, इंजॉय कर रहा लाइफ को। अब बज़ाहिर आपको मैं बताऊं तो वो शाहज़ेब जो था जिसका मर्डर हुआ, वो डीएसपी का बेटा था। बड़ी स्ट्रांग चीज़ होती है डीएसपी, और पैसे वाले भी थे। तो लोगों को लगता था वो ना पैसे लेंगे ना दबाव में आएंगे, लेकिन दबाव में आना पड़ता है। चीज़ मीडिया से पीछे चल जाती है और इतना प्रेशर देते हैं ये पैसे वाले लोग तरह तरह से, और कैसे केस का पासा पलटता है वो मैं आज आपको बताता हूँ। उस केस पे शारफ जतोई को इवन सजाए मौत की सज़ा सुना दी थी छोटे कोर्ट ने, लेकिन जब सज़ा सुनाई थी तो उस पर दी थी एंटी टेररिस्ट की जो दफ़ा है ना, एटीसी की, उस पर सज़ा सुनाई थी। और जब इस केस को उल्टा किया गया, वो कैसे किया गया कि आखिरी अदालत में जज ने कहा कि ये सज़ा जो आपने सुनाई है ये तो एंटी टेररिस्ट के ऊपर सुनाई है, और ये तो दहशतगर्दी है ही नहीं, तो इसका मतलब है ये दफ़ा लगती ही नहीं। तो जब ये दफ़ा नहीं लगती तो उसको वो सज़ा भी नहीं होती। तो इस तरीके से केस उलट गया। और जो सबसे उसमें गेम हुई थी वो असल तो ये हुई थी कि उन्होंने डील कर ली थी पेरेंट्स के साथ, लेकिन हुकूमत भी अपनी तरफ से भी केस कर सकती, लड़ सकती है, यानी कि
اس کو لے کے چل سکتی ہے, عدالت بھی فیصلہ کر سکتی ہے اپنا اختیار میں, لیکن وہ پھر اس طریقے سے چیزوں کو بدلا جاتا ہے جب ساروں پہ پریشر ڈلتا ہے کہ یہ تو دفعہ ہی غلط لگی. تو اس لیے وہ ایک بات مبشر صاحب کافی عرصے سے کہہ رہے تھے کہ اس پہ اینٹی ٹیررزم کی جو تھی ہے نا ATC کی دفعہ لگائی جائے, اور تاکہ یہ جو تھا ظاہر جعفر پہ, تو اس پہ ایک فیصلہ آ چکا ہے جج صاحب کا کہ نہیں, یہ نہیں لگانی کیونکہ یہ پھر غلط یوز ہوتی. تو میں یہی سمجھتا ہوں کہ جو دفعہ بنتی ہے وہی لگائی جائے تاکہ کل کو اس غلط دفعہ کو یوز کر کے مس یوز کام نہ ہو جائے, وہ رہا نہ ہو جائے. ایک بات یہ اب سمجھ سکتے ہیں آپ جو میں کہنا چاہ رہا ہوں, کیونکہ یہ پریسیڈنٹ سیٹ ہو چکا ہے پہلے شرف جتوئی کے کیس میں, یہ دفعہ والا. اور دوسری بات یہ کہ والدین پہ پریشر پڑتا ہے جب چیز میڈیا سے پیچھے چل جاتی ہے. ابھی آپ یقین کریں میڈیا میں معاملہ تھا اور ثانیہ ستار آ گئی تھی اور بڑی وہ اس نے ایکٹنگ کی تھی, فل ڈرامے بازی کی, حد کر دی تھی, پار کر دی تھی, کیٹو چڑھ گئی تھی ڈرامے بازی کی. تو آپ اندازہ لگائیں جب یہ میڈیا سے پیچھے جا چکا ہے, ٹویٹر سے جا چکا ہے, یوٹیوب سے جا رہا ہے, تو وہ کیا کچھ کریں گے جب لوگوں کے سامنے حقائق ہی نہیں آئیں گے. دوسری بات یہ کہ یہ جو گواہ والی بات مبشر صاحب نے کی, اس پہ کئی لوگوں نے سوال کیا, میں آپ کو بتا دوں تھوڑا سا بریفلی کہ گواہ انہوں نے رکھوائے ہیں تھیراپی والے اور دوسرے ملازم, اور ان کو وکیل نہیں کر کے دیا. اب یہ اتنے امیر لوگ ہیں, ان کے لیے کون سا مسئلہ ہے کہ وکیل کر کے دینا. وہ اس لیے نہیں کر کے دیا تاکہ یہ گواہ بنے, ملزم نہ بنے, اور جب گواہی ان کی ہوگی اور کیس کا ایک فیصلہ آئے گا, سزا ہوگی, تو اگلی کورٹ میں اپیل کریں گے. پوری گیم ہوتی ہے. اور جب اپیل کریں گے تو وہاں پہ یہ گواہ مکر جائیں گے کہ ہم سے سختی سے گواہی لوائی گی, وہ ساری چیز بدل جائے گی اور کیس دوبارہ سے اس طرح ٹائم ملے گا اور سزا بدلے گی اور پریشر ڈالیں گے تو بڑا کچھ ہو سکتا ہے. تو بیسکلی جو ملزم ہوتے ہیں نا, ان کو چاہیے ہوتا ہے ٹائم, اور جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ, یہ بات مشہور ترین کہ بھائی جسٹس جتنی دیر سے ہوگا, وہ اسی لیے کہتے ہیں نا. تو اب ان کو جتنا ٹائم ملے گا اتنا نقصان ہوگا اس کیس کے لیے, ہم لوگ جو دیکھ رہے ہیں ان کے لیے. اور کچھ لوگ پوچھتے ہیں, ان کو میں موٹا موٹا بتا دوں کہ بھائی کتنی دیر میں فیصلہ ہوگا, تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ 3 سال نارملی لگ جاتے ہیں اپیلوں شپیلوں میں اور یہ ساری چیزوں میں, اگر یہ اسی سپیڈ سے چلتا رہا چھٹیوں کے حساب سے جو بیچ میں آ جاتی ہیں اور سارا. ابھی دیکھیں آپ 1 مہینہ گزر چکا ہے, تو آپ اگر اندازہ لگائیں تو ابھی کیس شروع بھی نہیں ہوا, چلان پیش ہونا بھی سپتمبر میں, تو اس کے بعد کیس کی کارروائی شروع ہوگی ٹرائل کورٹ سے, پھر اگلے کورٹ, پھر ہائی کورٹ, پھر سپریم کورٹ, اپیلیں کریں گے. تو یہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیس کتنا لمبا جا سکتا ہے اور کتنی دیر تک. ٹویٹر پہ تو ٹرینڈ ختم ہو گیا, میڈیا پہ تو ختم ہو گیا, بس ایک پٹی چل جایا کرے گی, خبر آ جایا کرے گی ہلکی سی کہ نور مقدم کیس میں آج یہ سماعت ہوئی, یہ ہوا. اور وہ جو ان سے پیسے والے ہیں وہ سب کچھ کریں گے, اور جو کہ میں نہیں چاہتا کہ ظاہر بچے, پھر وہ بچ جائے گا. تو عوام تو پھر یہ سوچتی ہے کیونکہ پریزیڈنٹ نہیں. ایک سوال میں اکثر لوگوں سے کرتا ہوں, اس کا جواب نہیں لوگ دیتے. میں نے کہا آپ کو کوئی یاد ہے کہ آج سے پہلے کسی امیر بیٹے کو سزا ہوئی ہو, امیر بگڑے ہوئے کو سزا ہوئی ہو؟ وہ جواب دیجیے گا مجھے. دوسری بات یہ کہ ظاہر کو انہوں نے بہت مہنگا وکیل کرا کے دیا, جو تھے اس کے اماپ ہیں, اور خود بھی اپنا کرایا. اور ان کی جو فیملی ممبرز ہیں اس میں سے ذاکر کی, جو ظاہر کی پھپھی یعنی کہ ذاکر کی بہن, وہ ان سے ملنے بھی گئی تھی وکیل کے ساتھ. تو وہ لوگ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے نہیں بیٹھے ہوئے, وہ بھی بڑی بزنس مین ہیں اور وہ بھی سوچ کے بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن اس کا حل کیا ہے؟ حل صرف یہ ہے کہ اس کیس کو ٹیسٹ کیس سمجھ کے, جس طرح زینب کا سمجھا گیا, حکومت یا عدلیہ خود کوئی فیصلہ سوچے اور سو موٹو جس طرح وہ لیتے تھے نا, وہ آپ کو پتہ ہے ہر ٹائم ہر چیز پہ سو موٹو ایک چلتا تھا. تو اس طرح کا کوئی, میں زیادہ ڈیٹیل نہیں بات کر سکتا, لیکن اس قسم کی کوئی, وہ خود ہی اس پہ ہائر کورٹ جونس ہے اس کیس کو دیکھے اور جلدی ایک, وہ کہتے ہیں وہ ٹائم سلاٹ سیٹ کر کے اس پہ فیصلہ کرے کہ یہ 2 مہینے کے اندر اس کیس کی سنوائی ہونی ہے ڈیلی بیسس پہ اور اس کا فیصلہ ہونا ہے. ایون وہ آپ کو پتہ ہے پولیٹیکل پارٹیز کا یہ پچھلے دنوں جو 2 سال پہلے معاملہ ہوا تھا نواز شریف اور خان صاحب کا, تو اس میں بھی اسی طرح تھا کہ وہ انہوں نے ٹائم سلاٹ سیٹ کر دیا تھا کہ اتنے روز پیشی ہوگی اور جلدی فیصلہ ہوگا. تو اس طریقے سے زینب کے معاملے میں ہوا. تو یہ جو پاسبلٹی ہے کہ جس میں وہ ڈیلی پیشی ہو اور اس کو ٹیسٹ کیس سمجھیں اور واقعی سمجھیں کہ یہ ایک ظلم ہوا ہے اور ملک اور پوری دنیا میں اس چیز کو دیکھا گیا ہے اور اس سے ہم نے کوئی سبق دینا ہے
اور سمجھ، کیونکہ یہ تو کیس اگر چلتا رہا تو یہ والی حکومت بھی چل جائے گی، اگلی بھی آ جائے گی اور کیس چلتا رہے گا. اور